बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आई के रियल वॉइस के मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, पिछली वीडियो में हमने सुना कि किस तरह से एक सहाबिया औरत ने अपने शौहर से तलाक का मुतालिबा करती हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाने का इरादा करते हैं। तो अपने घर से जब निकलते हैं तो उनके साथ क्या हादिसा पेश आता है और उसके बाद वापस अपने घर को चले जाते हैं। आज हम एक दिल को रुला देने वाला वाक़या सुनने जा रहे हैं कि एक ज़माने में एक कफन चोर जब किसी को दफन किया जाता तो वह रात को जाकर किस तरह से कफन चुराया करता था। जब एक लड़की को दफन किया तो वह जब जाकर खबर खोदता है तो उसके सामने कैसा मंजर नजर आता है, आज हम सुनेंगे इस वीडियो के जरिए। समरकंदी रहमतुल्लाहि अलैह ने तंबीउल गाफिलीन में एक वाक़या लिखा है। फरमाते हैं कि एक मर्तबा हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिरी के लिए आए तो रास्ते में उन्होंने एक नौजवान को देखा जो बहुत ज़ारो ख़तार रो रहा था। उसको रोता देखकर हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का दिल बेकरार हो गया। उन्होंने पूछा, आए नौजवान क्या हुआ? वो कहने लगा, मैं एक बड़े गुनाह का मुर्तकब हो गया हूँ। अब मैं अल्लाह के अजाब से डर रहा हूँ कि मैं क्या कर बैठा, सख्त परेशान हूँ। लिहाजा मेहरबानी फरमाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेरी सिफारिश फरमा दीजिए। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो रो रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उमर आप क्यों रो रहे हैं? अर्ज किया, आए अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा था जब रास्ते में एक नौजवान को देखा जो कोई बड़ा गुनाह कर बैठा था। वो बहुत रो रहा था। उसकी आहवजारी ने मुझे भी रुला दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंदर आने की इजाज़त मरहमत फरमा दी तो वो नौजवान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और वहाँ भी रोना शुरू कर दिया, हत्ता कि वो फूट फूट कर रोने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आए नौजवान क्या हुआ? उसने कहा, आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरा गुनाह बड़ा है या अल्लाह का अर्श बड़ा है? वो कहने लगा, आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह बड़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा गुनाह बड़ा है या कुर्सी बड़ी है? वो कहने लगा, आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह बड़ा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने शिर्क का अर्तकाब किया है? उसने अर्ज किया, आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने शिर्क का अर्तकाब तो नहीं किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने अल्लाह के किसी बंदे को कत्ल कर दिया है? उसने अर्ज किया, आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किसी बंदे को कत्ल भी नहीं किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर ऐसा कौन सा गुनाह है कि जिसको तू इतना बड़ा समझ रहा है? उसने अर्ज किया, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
میرا گناہ بہت بڑا ہے. میں کئی سالوں سے کفن چوری کا کام کرتا تھا. مردوں کے کفن اتار کر بیچتا اور اپنی ضرورت پوری کرتا. چند دن پہلے ایک نوجوان لڑکی دفن کی گئی. میں نے اپنی عادت کے مطابق رات کو جا کر اس کا کفن اتارا اور جب کفن اتار کر جانے لگا تو مجھ پر شیطان غالب آیا اور میں نے میری شہوت کو ابھار دیا. میں پلٹا. میں نے اس مردہ لڑکی کے ساتھ غلط کام کر دیا. جب میں غلط کام کر کے اٹھنے لگا تو مجھے یوں آواز آئی کہ جیسے وہ لڑکی بول رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ اے اللہ کے بندے، تو نے مجھے مردوں کے مجمع میں ننگا کر دیا اور کل قیامت کے دن اللہ کے حضور حالت جنابت میں کھڑا ہونے پر مجبور کر دیا. اب اس آواز کی وجہ سے میرے دل پر ایسا روب ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہے اور میں اللہ کی پکڑ میں ہوں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ کو بھی بڑا تعجب ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے. تو نے مردہ لڑکی کے ساتھ ایسا سلوک کیا. جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرما دیا کہ یہ ایک بڑا گناہ ہے تو وہ نوجوان اٹھا اور روتا ہوا باہر چلا گیا. اس نے سوچا کہ اس وقت اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہے. کہیں کوئی ایسی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے منہ سے نہ نکل جائے جو میری بربادی کا سبب بن جائے. اس لیے وہ باہر چلا گیا. جب وہ وہاں سے نکلا تو سیدھا پہاڑوں میں چلا گیا. وہ نوجوان 40 دن تک نمازیں پڑھتا رہا، سجدے کرتا رہا اور معافی مانگتا رہا. اس کے دل کو آگ لگی ہوئی تھی. وہ رو کر اللہ تعالیٰ کو سناتا رہا. وہ اللہ کے سامنے عاجزی کرتا کہ اے اللہ میرے مالک، میں آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی حاضر ہوا اور انہوں نے بھی فرمایا کہ یہ تو بہت بڑا گناہ ہے. اے اللہ، میں اب کہاں جاؤں؟ میرا تو تیرے سوا کوئی نہیں ہے. جیسا کہ کہنے والوں نے کہا، میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا. جب اس نے 40 دن معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ کو منایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل تشریف لائے. جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اللہ تعالیٰ کا سلام پیش کیا اور عرض کیا، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت نے پوچھا ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے کہ کیا مخلوق کو آپ نے پیدا کیا ہے؟ کیا میں نے پیدا کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت نے مجھے بھی اور ساری مخلوق کو بھی پیدا فرمایا. پھر جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا ہے کہ کیا مخلوق کو آپ رزق دیتے ہیں یا میں دیتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے بھی اور ساری مخلوق کو بھی اللہ رب العزت ہی رزق عطا فرماتے ہیں. جب یہ باتیں ہو گئی تو تیسری بات پوچھی گئی کہ مخلوق کو میں نے معاف کرنا ہے یا کسی اور نے کرنا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت ہی نے مخلوق کے گناہوں کو معاف کرنا ہے. جب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت نے پیغام بھیجا ہے کہ اے محبوب، اس بندے نے میرے سامنے رو رو کر اتنی معافی مانگی کہ میں نے اس بندے کے گناہ کو معاف کر دیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. پھر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو بھیجا کہ اس نوجوان کے پاس جاؤ اور اس کو خوشخبری سناؤ کہ تیری عاجزی اللہ رب العزت کے یہاں قبول ہو گئی ہے اور پروردگار نے تیری مغفرت کا پیغام
भेज दिया है। तो मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, आप हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो दूसरों तक शेयर करें, और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आप सुन सकते हैं।